बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। उम्मीद है आप लोग जहाँ भी होंगे बखैर व आफियत रहेंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर जमहूरी निज़ाम का एक प्रोसेस तो शुरू हो चुका है। आज भी स्पीकरशिप के लिए वोटिंग होगी, इंतखाब का अमल आज होगा नेशनल असम्बली के अंदर। मगर इस सारे सूरत हाल में ये कह सकते हैं कि मुस्लिम लीग नून की बदकिस्मती, उनकी बेबसी का बाब जो है वो शुरू हो चुका है, जिसका इख्तिताम कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं होगा। ये तफसील मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। इसके अलावा इमरान खान साहब के लव लेटर की कहानी भी आप लोगों के सामने रखेंगे कि खान साहब का लव लेटर जो है उसने बड़ी धूम मचाई हुई है और उसके ऊपर बड़े तनकीद हो रही है उस लव लेटर के ऊपर। मगर मरवत साहब ने लव लेटर के ऊपर जो तशरीह पेश की है, यकीनी तौर पे वो अपनी जगह पे बिल्कुल दुरुस्त है। आज मैं इसकी तफसील भी आप लोगों के सामने रखने जा रही हूँ। इसके अलावा आपको हम ये भी बताएंगे कि स्पीकरशिप के लिए जो लोग आके अपना वोट कास्ट करेंगे, तो आज बड़ी जोरों शोर से 8 फरवरी 9 फरवरी की बात होने वाली है। तो 9 फरवरी वाले जो हैं वो सारे के सारे पकड़े जाएंगे। वो कहते हैं ना पंजाबी में कि सब फड़े जाएंगे, तो आज नेशनल असम्बली के अंदर ये सब के सब फड़े जाएंगे। सायरा बानो साहिबा के शेर से मैं शुरू करती हूँ। GDA की रहनुमा है और उन्होंने पाकिस्तान की मौजूदा हालात की बेहतरीन किस्म की अक्कासी की है। सायरा बानो साहिबा कहती हैं, ओ चन हले भी फटिया नहीं हजे भी रात काली है। ओ चन हले भी फटिया नहीं हजे भी रात काली है। ए हुन भी केड़ा सुख है हले भी सन 47 से। 1947 का वो हवाला दे रही हैं। वो कह रही है कि सन 47 में जैसे जो कुछ हुआ, मुसलमानों के मैंडेट को तस्लीम नहीं किया जा रहा था और अंतक मेहनतें थी, हमारे हुकूक गस्ब किए जा रहे थे, जो हमारे आबाओ अजदाद ने हमें चीजें बताई हैं। तो आज वो कहती हैं कि 2024 का इलेक्शन भी इसी तरह से है कि जहां पर अवामी मैंडेट को तस्लीम नहीं किया जा रहा और जहां से फैसला आना है वहीं से फैसला आ रहा है। वीलॉग की तफसील की तरफ बढ़ते हैं, मगर आप तमाम लोगों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को आप लोगों ने जरूर सब्सक्राइब करना है। शुरू यहाँ से करते हैं कि आज स्पीकरशिप का इंतखाब होने जा रहा है और इस बात का ऐलान शेर अफजल मरवत जो PTI के लीडर हैं और भरपूर अपोजिशन का रोल प्ले करने के लिए वो तैयार भी नजर आ रहे हैं, और उसकी एक झलक हमने कल असेंबली सेशन में भी देखी थी। तो शेर अफजल मरवत साहब ने कहा है कि हमारे पास बहुत सारी स्ट्रेटजीज हैं और हम 8 फरवरी वाले हैं, जो 9 फरवरी वाले हैं वो सारे के सारे आज हम बेनकाब करेंगे। आज आप देखेंगे कि स्पीकरशिप के लिए जब वोटिंग का अमल शुरू होगा तो उस अमल के दौरान वो लोग जो कि 9 फरवरी वाले हैं, जो कि हारे हुए थे मगर उन्हें मैंडेट चोरी करके जितवाया गया है, तो ऐसी सूरत में वो सारे के सारे लोगों को बेनकाब करेगी PTI और जो अपोजिशन है, और लोगों के बारे में बताएगी कि ये भी मैंडेट चोर है, वो भी मैंडेट चोर है। जो हकीकी तौर पे MNA बन के असेंबली फ्लोर पर पहुंचा है उसको वोट कास्ट करने की इजाजत होगी, मगर जैसे ही कोई जाली मैंडेट वाला MNA आके अपना वोट कास्ट करने की कोशिश करेगा तो PTI जो है उसकी नाक में दम करेगी। वो कहते हैं ना कि नमक पाशी करना, वो ऐसी ऐसी नमक पाशी PTI वाले करते हैं, वो किसी को समझ ही नहीं आ रही होती कि यार ये स्ट्रेटजीज लेके कहाँ से आते हैं। बिल्कुल एज इट इज इसी तरह से जैसे PTI के लोगों ने इमरान खान साहब के चेहरे वाले मास्क अपने चेहरों पर पहन रखे थे। कोई सोच नहीं सकता था कि PTI ये क्या करने जा रही है, वो अचानक से उन्होंने जाके बम फोड़ा है वहां पे। तो आज आप देखेंगे कि किस तरह से झूठे और जाली मैंडेट वाले MNAs जो असेंबली फ्लोर के ऊपर होंगे, तो स्पीकरशिप के लिए जब वो वोट कास्ट करने जाएंगे तो उनके लिए इतना आसान नहीं होगा। जो वहां पर शोरो होगा, जो वहां पर ताने तशने दिए जाएंगे, जो वहां पर ऊट पटांग बातें होंगी, जिसका सामना करना पड़ेगा उस MNA को जिसको बेनकाब किया जाएगा फ्लोर पे, तो इतना आसान नहीं होगा जितना आसान इसको समझा जा रहा है। दूसरी बात यह है कि मुस्लिम लीग नून के लिए एक बदकिस्मती का बाब है। वो दौर शुरू हो गया है जिसमें उनकी वो कहते हैं ना कि लक्ष्मी, उनकी वो खुशकिस्मती की जो लक्ष्मी होती है वो अब जाती हुई नजर आएगी। उसकी वजह ये है कि आप ये देखिए कि मियां नवाज शरीफ साहब हैं, जब से वो सियासत के अंदर आए हैं उनकी बेबसी का आलम जो है असेंबली के पहले सेशन में नजर आया। उसकी वजह ये है कि बीइंग मेंबर नेशनल असम्बली, रुकने कौमी असम्बली के, उन्होंने हलफ भी उठाया, उनके ऊपर बोतल भी फेंकी गई, लेकिन उन्होंने हलफ भी उठाया रुकने कौमी असेंबली की हैसियत से। मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान एक शर्त पर आए थे कि उन्हें चौथी मरतबा इस मुल्क का वजीर आजम बनाया जाएगा, और नून लीग का यह बयानिया था कि वो चौथी मरतबा वजीर आजम बनेंगे। मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं वो मुस्लिम लीग नून के कायद भी हैं। एक आदमी जो कायद भी है, रुकने कौमी असम्बली भी मुंतखब हो चुका है, और उसकी ख्वाहिश में ये चीज़ शामिल थी कि वो लंदन से पाकिस्तान सिर्फ इसलिए आएगा कि उसे चौथी मरतबा वजीर आजम पाकिस्तान बनाया जाएगा। सब कुछ है सुख नवाज शरीफ साहब के पास, मगर एक वजारत उज़्मा उनके पास नहीं है, वो वजीर आजम नहीं बन सके। ये वो बेबसी है जो उनकी आंखों में, उनके चेहरे के अंदर जो है वो नजर आई। और नवाज शरीफ साहब का जो चेहरा है वो बड़ा ट्रांसपेरेंट है। वो खुश होते हैं तो भी नजर आता है, वो अफसरदा होते हैं तो भी नजर आता है, वो सदमे में होते हैं तो भी नजर आता है। तो नवाज शरीफ साहब जब असेंबली के फ्लोर पर थे
تو یہ بات تمام صحافیوں نے نوٹ کی کہ نواز شریف صاحب اتنے خوش نہیں تھے، اتنے اچھے موڈ میں نہیں تھے جتنے اچھے ہونا چاہیے تھا. حالانکہ ان کے اپنے گھر میں ان کا بھائی وزیر اعظم بنا ہے، مگر نواز شریف صاحب چونکہ خود وزارت عظمیٰ لینا چاہ رہے تھے تو وہ ان کی قابل قبول نہیں تھی اور وہ شروع نہیں ہوئی. نون لیگ کی بدقسمتی یہیں سے شروع ہوئی ہے کہ ایک آدمی حلف بھی اٹھا رہا ہے مگر وہ وزیر اعظم نہیں بن سکتا. اور دوسری بات یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب اس وقت سانو کی والی پالیسی کے اوپر ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ لوگ جیسے مرضی گورنمنٹ چلائیں، آپ جئیں مریں، آپ ڈوبیں یا آپ تیر جائیں، میری بلا سے میں لاہور سے اٹھوں گا، یہاں پہ ووٹ کاسٹ کروں گا اور میں سیدھا مری پہنچ جاؤں گا. وہ زیادہ سے زیادہ مریم نواز صاحبہ کی جو ایک بیک سپورٹ کریں گے، دیٹس آل. وہ اپنے شہباز شریف صاحب اپنے بھائی کو کچھ نہیں کریں گے. ہاں یہ خبر ہے کہ شہباز شریف صاحب سے صدارت دوبارہ سے مسلم لیگ نون کی واپس لی جا رہی ہے اور مسلم لیگ نون کی صدارت دوبارہ سے میاں نواز شریف صاحب جو وہ لے رہے ہیں. ممکن ہے کہ میرا ویلاگ سن لیں تاکہ اس کے چند گھنٹوں کے بعد آپ لوگوں کے پاس یہ مصدقہ خبر آ جائے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ دوبارہ سے مسلم لیگ نون کے صدر بن گئے. انہوں نے اپنے بھائی سے یہ عہدہ اب ڈیزگنیشن واپس لینے کا فیصلہ کر لیا. اب آ جاتے ہیں اس لو لیٹر کے اوپر جس کی بڑی دھوم ہے، اور عمران خان صاحب کا لو لیٹر IMF کے لیے تھا. شیر افضل مروت صاحب سے جب اس لیٹر کے حوالے سے، میں اس کو لو لیٹر اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ جو مخالفین ہیں یا مسلم لیگ نون ہے وہ یہ سمجھتی کہ عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے ملک کی سلامتی کے اوپر سمجھوتا کیا. کل تک وہ IMF کے اور بڑے خلاف تھے، آج انہوں نے لو لیٹر، یہ ان کے ورڈز ہیں کہ آج انہوں نے باقاعدہ لو لیٹر جو ہے وہ IMF کے لیے لکھ دیا ہے. حالانکہ یاد رکھنا چاہیے کہ عمران خان صاحب اس لو لیٹر میں، یہ خواجہ آصف صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے کہ اس لو لیٹر میں عمران خان صاحب ایک ایسی تنظیم کو ویلکم کر رہے ہیں IMF کو جس میں سب سے بڑا شیئر خود امریکہ کا ہے، کیا آؤ اور مداخلت کرو. تو اس کے اوپر شیر افضل مروت صاحب سے جب سوال ہوا تو مروت صاحب سے پوچھا یہ جو لو لیٹر آپ لوگوں نے بھیجا ہے، اب آپ کو نہیں لگتا کہ آپ لوگوں نے ایبسولوٹلی ناٹ کو ایبسولوٹلی یس کہہ دیا اور آپ خود بیرونی مداخلت کے لیے ویلکم کر رہے ہیں، خود لو لیٹر لکھ رہے ہیں کہ آئیے ہماری محبتوں کا پرچار کیجیے. تو اس کے اوپر شیر افضل مروت صاحب نے کہا کہ ہمیں عوام نے مینڈیٹ دیا، ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا. پھر انہوں نے کہا ہمارے لوگ تھے جن پہ مقدمات نہیں تھے، جھوٹے مقدمات بنا کے انہیں اغوا کیا گیا، اٹھایا گیا. پھر انہوں نے کہا کیا آپ کو لگتا ہے کہ جمہوری نظام میں ایسا ہوتا ہے کہ والدین کو، جو بوڑھے بزرگ ہیں، ان کو بچوں کے سامنے ننگا کر دیا جائے؟ کیا آپ کو یہ لگتا ہے کہ پاکستان کے اندر جو جبری گمشدگیاں کی گئی ہیں پیچھے کے لوگوں کی وہ صحیح تھا؟ یا آپ کو یہ لگتا ہے جو ہماری خواتین اس وقت جیلوں میں پڑی ہیں وہ صحیح ہے؟ پھر انہوں نے کہا یا آپ کو یہ لگتا ہے کہ ہمیں کیمپین نہیں کرنے دی گئی، ہمارا انتخابی نشان ہم سے چھین لیا گیا، ہماری ریزرو سیٹیں ہمیں نہیں دی جا رہی؟ اگر آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ سب ہو رہا تھا جب ہمیں کہیں سے کوئی انصاف نہیں ملے گا تو ڈیفینیٹلی ہم اب ایک مرتبہ نہیں بار بار IMF کے پاس جائیں گے اور بار بار ان سے کہیں گے کہ پاکستان کے استحکام کے لیے ایک سٹیبل گورنمنٹ چاہیے، اور جو مینڈیٹ چوری کر کے گورنمنٹ آئی ہے وہ تو سٹیبل ہے ہی نہیں. تو اسی لیے آپ ان کے اوپر پریشر دیں. اور وہ کہتے ہیں ایک دفعہ نہیں، ہم کئی مرتبہ جائیں گے اگر ہمارا چوری شدہ مینڈیٹ ہمیں واپس نہیں دیا گیا، کیونکہ ہم یہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ اب ہم سڑکوں پہ بھی سیاست کریں گے اور اسمبلی فلور کے اوپر بھی سیاست کریں گے. ایک چیز جو بہت ہی خطرناک ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ کسی کو اتنا ڈرانا چاہیے کہ ڈر کہیں باقی رہ جائے، پورا ڈر ختم نہ ہو، خوف ختم نہ ہو. لیکن ایسا لگتا ہے کہ PTI کے ساتھ جتنی زیادتیاں ہوئی ہیں اس کے بعد ان کا خوف ختم ہو گیا. کیونکہ شیر افضل مروت صاحب کو میں سن رہی تھی تو انہوں نے کہا کہ اب ہم وہ لوگ ہیں، کیونکہ ابھی ہفتے والے دن جو ہے احتجاج ہونے جا رہا ہے اسلام آباد میں بھی اور پورے پاکستان میں بھی، تو اس پہ شیر افضل مروت صاحب نے کہا کہ ہم اب وہ لوگ بن گئے ہیں کہ جنہیں نتائج کی اب کوئی پرواہ نہیں ہے، جو بھی نتیجہ ہوتا ہے. ان سے ایک صحافی نے، ایک رپورٹر نے سوال کیا کہ 9 مئی کا جو انسیڈنٹ تھا، خدا را خاصہ ویسی صورتحال ڈیولپ ہو سکتی ہے، تو انہوں نے کہا ایک نہیں، ہم کیا کریں اس بارے میں؟ جب ہمیں انصاف نہیں مل رہا تو ہم کیا کریں؟ ہمارا مینڈیٹ جو پبلک نے دیا ہے اس کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہے، اس کو جب چوری کر لیا چوروں نے تو اس کے اوپر تو ہم بات کریں گے. پھر انہوں نے کہا کہ اب ہم وہ لوگ بن چکے ہیں جو نتائج کی پرواہ نہیں کر رہے ہیں. میرا خیال ہے یہ بہت خطرناک سٹیج ہے، یہ ہر طریقے سے، ہر طرح سے ایک خطرناک سٹیج ہے. اس طرف معاملات نہیں جانے چاہیے. ہاں اگر PTI اپوزیشن میں بیٹھتی ہے تو موسٹ ویلکم، انہیں اپوزیشن میں بیٹھنے دیجیے، لیکن جو ان کا ایک رائٹ ہے، ان کا ریزرو سیٹوں کا جو حق ہے، ان کا چوری شدہ جو مینڈیٹ ہے، ایٹ لیسٹ اس کو ان کو واپس کریں. اگر صورتحال اسی طرح سے بگڑ گئی جو شیر افضل مروت صاحب بات کریں تو میرا خیال ہے کسی کے کنٹرول میں نہیں رہے گی. صورتحال جب انکنٹرولیبل ہو جائے تو اس کے نتائج بھی کچھ زیادہ اچھے برآمد نہیں ہوتے. مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے. خدا.